नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 24 फरवरी को रशिया के दौरे पर जा रहे हैं। ये पाकिस्तान के किसी भी प्राइम मिनिस्टर का 23 साल के बाद रशिया का पहला दौरा होगा। इस दौरे को दोनों ममालिक में एक अहम संग मील माना जा रहा है, क्योंकि इससे पहले इस्लामाबाद और मॉस्को के दरमियान ताल्लुकात सर्द मोहरी का शिकार रहे हैं। रशिया के इस दौरे में नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन मंसूबे समेत कई अहम जो मुआहदे हैं ये भी मतवक़े हैं। नाज़रीन, ये जो रशिया का दौरा है एक ऐसे वक्त पर हो रहा है जब रूस के ऊपर और यूक्रेन के साथ जंग के बादल मंडला रहे हैं और दुनिया की सुपर पावर्स एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले हुए हैं। तीसरी आलमी जंग का सबब बनने वाले यूक्रेन और रूस माजी में एक दूसरे का हिस्सा रहे हैं। अगर हम तारीख के औराक को पलटें तो यूक्रेन 9वीं सदी ईस्वी से रशिया का हिस्सा रहा है, जबकि शहनशाह रूस ने एक मुआहदे के तहत यूक्रेन की उस वक्त की बड़ी रियासत कैफ को अपनी बादशाहत में ज़म कर दिया था। ताहम अफ़गान वॉर के बाद 1991 में जब सोवियत यूनियन टूटा तो दर्जन भर से ज़ायद जिन रियासतों ने रशिया से अलहदगी इख्तियार की थी उनमें यूक्रेन भी शामिल था। यूक्रेन के अवाम ने रशिया के ख़िलाफ़ कदम जमाते हुए अपनी हुकूमत तो कायम कर ली थी, मगर रशिया ने आज तक इसे कबूल नहीं किया और ये है बुनियादी तनाज़ा जो दुनिया में तीसरी आलमी जंग की वजह बनने जा रहा है। अब बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के मुताबिक रशिया यूक्रेन पर जल्द हमला करेगा और इस हमले में कीमियाई हथियार भी इस्तेमाल कर सकता है। अगर रशिया ने ऐसा किया तो ये यूरोप में 1945 के बाद सबसे बड़ी जंग हो सकती है। इसी पर मैं बात करूँगी, मुझे साबिक वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद क़सूरी साहब ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया क़सूरी साहब आपका। क़सूरी साहब, रशिया और यूक्रेन के दरमियान जो कशीदगी बढ़ती जा रही है, अमरीका भी इस खदशे का इजहार कर रहा है कि रशिया की जानिब से चंद ही दिनों में यूक्रेन पर हमला हो सकता है। क्या हालात तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रहे हैं क़सूरी साहब? देखिए, इसके लिए जाना पड़ेगा। मैं उस कॉन्फ्रेंस में मौजूद था। ये कॉन्फ्रेंस हुई थी आज से 15 साल पहले, म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस जर्मनी में। ये एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस होती है हर साल और वहाँ प्रेसिडेंट पुतिन ने तकरीर की थी और इसके डांडे उससे मिल रहे हैं। उसमें उन्होंने ये कहा था, लग रहा था कि रूस जो उसने लूज किया था सोवियत यूनियन के इन्हिदाम के बारे में, उसके बाद वो अपना कॉन्फिडेंस रिगेन कर रहा है और उसको एहसास हो रहा है कि वो उस मामले को बर्दाश्त नहीं करेगा। तो उन्होंने जो तकरीर की थी उसके जो चीदा पॉइंट थे वो ये था कि जी वो ज़माना चला गया जब एक पावर की यानी यूनिपोलर वर्ल्ड है। और उन्होंने कहा यह था कि यूनाइटेड नेशंस का अगर हम वेस्ट बात करता है कि रूल्स बेस्ड ऑर्डर हो, तो हम बात करते हैं यूनाइटेड नेशंस के चार्टर के मुताबिक जो हो वो काम होना चाहिए। उसका पस मंज़र ये था कि उससे कुछ देर कबल जबकि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पाकिस्तान, मैं नुमाइंदगी कर रहा था पाकिस्तान की और दीगर जो ममालिक थे, हमने मुखालफत की थी अमेरिका की यूनाइटेड इसमें इराक पे हमले की, लेकिन उसके बावजूद अमेरिका ने यूनाइटेड नेशंस की कोई खास परवाह नहीं की और अमेरिका ने हमला किया इराक पे और एक नई चीज बनाई, कोलिशन ऑफ द विलिंग, यानी कि यूनाइटेड नेशंस की मर्जी के बगैर हमला कर दिया। उस पस मंजर में फौज की अगर वहां पर मौजूदगी बढ़ती है बॉर्डर पर, तो क्या ये तनाज़ा बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार नहीं कर जाएगा? क्योंकि यूक्रेनी सदर भी इस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि बॉर्डर पर गैर मुल्की अफवाज की वजह से तनाज़ा जो है ना वो मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर सकता है। मुझे समझ आ रही है, लेकिन इसके बगैर समझे जो मैंने पस मंजर बताया समझ आ ही नहीं सकती। अमेरिका ये कह रहा है कि वो तैयार बैठा है हमला करने के लिए। अब अगर हमला वो करता है तो इसका ये मतलब हुआ कि मगरिब ने शायद उनके सिग्नल्स रीड करने में गलती की या देर की। मगरिब का ये ख्याल था कि रूस की मईशत इतनी कमज़ोर हो गई है वो बर्दाश्त करेगा, लेकिन रूस ने अपनी ताकत को बढ़ाया और फिर ऑयल प्राइसेस और एनर्जी प्राइसेस भी बढ़ी, उनकी इकोनॉमी बहुत हद तक रिहेबिलिटेट हो गई। और उसके अलावा जो चीज़ हुई है, चीन की और अमेरिका की जो आपस में जब कलिश नहीं उससे बहुत आगे चला गया है, उनमें बल्कि मैं तो कहूँगा एक किस्म के एंटेगनिज्म हो गया है।
اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اولمپکس میں، بیجنگ اولمپکس میں، ونٹر اولمپکس میں بھی پریزیڈنٹ بائیڈن اور پریزیڈنٹ جی کا جوائنٹ سٹیٹمنٹ آیا ہے انہی لائنز پہ جو کہ میں جس کانفرنس میں موجود تھا میونک میں، یعنی کہ انٹرنیشنل آرڈر ہونا چاہیے، رولز بیسڈ آرڈر ہونا چاہیے، اور امریکہ اپنی مرضی نہ کرے. تو اس کے اوپر یہی ابھی ریسنٹ سٹیٹمنٹ آیا. لگتا ہے روس اور چین دونوں اس پہ مکمل ان میں ہاں منگی ہے کہ جو بھی اب ہونا ہے وہ کسی جنگ کی طرف نہ بڑھیں، نارمل رہیں. بیچ کا کوئی راستہ ہو سکتا ہے؟ کیسے حالات نارمل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، بیچ کا حل کی بات یہ نہیں ہے، اس کو آپ کو پڑھنا پڑے گا، ایک آسان کام نہیں ہے. روس نے چیلنج کیا جب امریکہ نے اگنور کیا، جو پیوٹن نے ایک وارننگ دی تھی میونک سیکورٹی کانفرنس میں، پھر انہوں نے جارجیا پہ انہوں نے حملہ کیا، جارجیا کے ان حصوں پہ جو آبادی رشین سپیکنگ تھی ان کے اوپر انہوں نے حملہ کیا. پھر اس کے بعد انہوں نے جو اس کا حصہ تھا یوکرین کا، انہوں نے وہ جو ایک اور ان کی پیننسلا ہے منسلک، میرا دماغ سے نام نکل گیا، اس پہ انہوں نے حملہ کیا اور قبضہ کر لیا. تو اس میں بالکل کلیئر ہے کہ روس کی پوزیشن یہ رہی ہے کہ وہ اپنے بارڈرز پہ نہیں آنے دے گا نیٹو کو، اور میزائل سسٹمز اپنے بارڈر کے قریب بھی نہیں آنے دے گا، کیونکہ جو بھی وہاں چاہے سینٹرل ایشیا کی ریاستیں تھیں، کوکیشس کی تھیں یا بلیک سی کی تھیں، سب کی سب اگر آہستہ آہستہ ممبر ہوتی جائیں گی نیٹو کی، تو روس نے اعلان کر دیا ہے کہ وہ اس کو برداشت نہیں کرے گا. اور اس نے وہ اپنے فوجی لا کے کھڑے اس لیے کیے ہیں اور حملہ ابھی تک نہیں کیا کہ وہ چاہ رہا ہے کہ یورپ خود فیصلہ کرے. یورپ میں ڈویژن ہے، جرمنی اور فرانس نہیں چاہتے جنگ، کیونکہ جرمنی کی تو خود بہت حد تک اور یورپ کے سارے کی ڈیپینڈنس ہے، اور ان کی جو گیس آ رہی ہے وہاں سے. تو یہ اٹس گوئنگ ٹو بی ویری ٹرکی، اس لیے پروڈکٹ کرنا کچھ نہیں، پاکستان کی پوزیشن کیا ہونی چاہیے کہ یہ تاثر نہ جائے کہ پاکستان کسی بلاک کا حصہ ہے؟ نہیں، یہ نہیں. پاکستان نے ہسٹوریکلی پاکستان کی یہ پوزیشن نہیں ہے. ہسٹوریکلی پاکستان کی پوزیشن کلیئر ہے، اور میں تو ہمیشہ جس کو ملتا تھا کہتا تھا چین ہمارا دوست ہے، بہت پکا دوست ہے، ہمارا نیبر بھی ہے، لیکن ہم تین ایسے ایریاز ہیں جس میں ہم فنکشن کرتے ہیں. ایک تو ورلڈ آف اسلام، اسلامک ورلڈ کے ہم انٹیگرل ممبرز ہیں. پھر ہم انگلش سپیکنگ ورلڈ کے ممبرز ہیں. ہمارے اسٹوڈنٹس وہاں پڑھنے جاتے ہیں، ہمارے لوگ چھٹی کو وہاں جاتے ہیں. ہمارے ٹریڈ کنیکشنز یورپ کے ساتھ ہیں، سب سے بڑا ہمارا ٹریڈنگ پارٹنر یورپ ہے، اور امریکہ بہت بڑا ٹریڈنگ پارٹنر ہے. ہم نے کبھی یہ چوائس نہیں کی، اور نہ ہمیں یہ چوائس کرنی چاہیے. پوزیشن آ رہی ہے انڈیویجول ایشوز پہ یہ ہے کہ پاکستان، جب آپ نے چائنا اور امریکہ کا ذکر کیا تو اس نے بڑی واضح کلیئر کیا ہے، بالکل واضح بات کی ہے کہ ہم کسی گروپ کا حصہ نہیں ہیں، اور ہمیں کوئی فورس نہیں کر سکتا. ہاں، اگر کوئی اس سگنل کو مس ریڈ کرے اور زبردستی کہنا شروع کر دے کہ نہیں جی نہیں، آپ کو ہم سمجھتے ہیں آپ چین کے ایلائی ہو گئے، ہمارے خلاف ہو گئے، تو ان کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ امریکہ نے تو خود انڈیا کو اپنا اسٹریٹجک پارٹنر بنا لیا ہے ٹو کارنر چائنا. چائنا کو روکنے کے لیے امریکہ نے بنایا ہے چین کو. اور پاکستان کی ہندوستان سے کئی جنگیں ہوئی ہیں کشمیر کے ایشو پہ، تو یہ تو نہیں ہے کہ امریکہ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان کے لیے کیا مشکلات ہیں. یا آپ نے جو کہا نا کہ بالکل ان کا حصہ بن گیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے کوئی اپنے انٹرسٹ نہیں ہے. نہیں، ہمارے انٹرسٹ ہیں. تو ایسے وقت قصوری صاحب، پھر ایسے حالات میں پرائم منسٹر بھی دورہ کر رہے ہیں رشیا کا، تو کتنی سگنیفیکنس بڑھ جاتی ہے اس دورے کی؟ نہیں، ڈیفینیٹلی پاکستان انڈیا کو ایک سگنل تو جائے گا نا کہ انڈیا جو دعوے کرتا تھا کہ پاکستان کو ہم نے آئسولیٹ کر دیا ہے. بھئی خاک آئسولیٹ کیا ہے یہ ویسٹ کا جو اپنا میڈیا ہے، جو کہ امریکہ کے جو کہ انڈیا کو بلڈ کرنا چاہتا ہے چین کے خلاف، وہ بھی جو اس کے ظلم ہے کشمیر میں، چاہے وہ نیو یارک ٹائمز ہو، واشنگٹن پوسٹ ہو، یورپ کے اخبار ہوں، برطانیہ کے اخبار ہوں، وہ اس کو نہ صرف مینشن کرتے ہیں، ہائی لائٹ کرتے ہیں